बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को जहर दिया जा रहा है। पस पर्दा हक़ाइक़ आपकी खिदमत में रखूँगा। कुछ बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री मियाँ शरीफ नवाज़ परेशान हैं। क्यों परेशान हैं, ज़रा आपकी खिदमत में कुछ पस पर्दा हक़ाइक़ हैं वो रखूँगा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की बेटी ने जो नाफरमानी की वो तो रखिए एक तरफ, मरियम तो थी नाफरमान, अब भाई भी गद्दारी पर उतर आया है, बगावत पर उतर आया है। इस पर भी बात करेंगे। ख़ास व्लॉग ख़ास दोस्तों के लिए मैं आपका अपना तारिक खान, मेरा सलाम कबूल कीजिए। अपने मौज़ूआत पर बात करने से पहले आपसे ये अर्ज़ करूँगा, ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है। वक्त के फ़िरौनों यज़ीदों ने मेरे जैसी आवाज़ों और आपकी समातों के दरमियान जो डिजिटल फायरवॉल लगाई है, उसके असरात को ज़ायल करने के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप मेरे आने वाले व्लॉग्स के नोटिफिकेशन वसूल करते रहें। बगैर किसी तवक़्क़ुफ़ के हम आते हैं अपने मौज़ूआत पर। पहले बात करेंगे इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से। इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से ये ख़बर मतीउल्लाह जान ने भी की है, शहबाज गिल ने की है, मोईद पीरज़ादा ने की है, फयाज़ वलाना ने की है और हवाला दिया है बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज़ भट्टो का। मरियम रियाज़ भट्टो बुशरा बीबी की बहन है। उनकी जेल में मुलाकात है। ये उन्होंने कहा है मुलाकात के बाद कि मेरी बहन को जहर दिया जा रहा है। इंतहाई बुरे हालात में उसे जेल में रखा गया है। जिस सेल में रखा गया है वहाँ पर चूहे, कीड़े मकोड़े और इस तरह की चीज़ें भी उन्होंने कही हैं जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। बुशरा बीबी को तोड़ने के लिए उन पर शदीद तशद्दुद किया जा रहा है। मतीउल्लाह जान साहब ने इस हवाले से कुछ कड़ियाँ मिलाई हैं जिन्होंने मैं भी सटपटा के रह गया हूँ। देखिए, इमरान खान की और बुशरा बीबी दोनों की को एक ही बीमारी लगी है, दोनों की आंखों की बिनाई का मसला। फिर इससे भी बड़ा मसला, दोनों की सिर्फ बाएं आंख मुतासर हुई है। यह नहीं है कि बुशरा की बीवी की दाएं आंख नहीं, दोनों की बाएं आंखें मुतासर हुई हैं। इस हवाले से मतीउल्लाह जान का तो ये कहना है कि यह गफलत से ज़्यादा साजिश लग रही है। इसमें अडयाला जेल की इंतज़ामिया, वफाकी हुकूमत, बल्कि उसने कहा मैं तो ये कहूँगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी इस साजिश में शामिल हैं कि इतना बड़ा जुल्म हुआ है, तुम्हारी इंसाफ के नीचे इतना बड़ा जुल्म हो रहा है। जेल में बैठा हुआ है काम सा सुप्रीडेंट, वो उनके लवाहिकीन को उन्हें मिलने नहीं दे रहा। उनको वो जो कि एक इस्तेकाक है, आम कैदी का जो इस्तेकाक है। इमरान खान जो मुल्क का साबिक वज़ीर-ए-आज़म है और पाकिस्तान का दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर जिसने नाम रोशन किया है, बल्कि वो दुनिया में पाकिस्तान की पहचान बना है, ऐसे बड़े शख्स के हवाले से इस कदर जुल्म, इस कदर जबर के 6 महीने से पूरे ख़ानदान के साथ बच्चों से, बहनों से मुलाकातें बंद हैं। कैदे तन्हाई में उसे रखा जा रहा है और उसे टॉर्च करने के लिए यहाँ पर जो चीज़ें आ रही हैं सामने के मुसलसल इमरान खान का जो सेल है, इमरान खान अंधेरा करके सोने के आदी हैं, तो रात को उन्हें जगाने के लिए वहाँ पर यह है कि बहुत ही ज़्यादा रोशनी देने वाले बल्ब लगा के लाइटें लगाई गई हैं ताकि रात को इतनी रोशनी लगे, जबकि इमरान खान जो है कम लाइट में या रात को तो उन्हें नींद नहीं आती। इस वजह से उन्होंने कहा भी, तो उन्होंने कहा है सिक्योरिटी, इमरान खान ने कहा है कि यह लाइटें खुदा के लिए बंद करो, मुझे रात को आराम करने दिया करो। रात को तो आगे से सुना है सूत्रों के अनुसार जेल का जो कर्नल सुप्रीडेंट है उसने कहा है सिक्योरिटी रीज़न ऐसे हैं जिनकी वजह से यहाँ पर लाइट रखनी ज़रूरी है। भाई इमरान खान जेल से फ़रार हो जाएगा, भाग जाएगा, आप इमरान खान से ये तवक्को करते हो। सिक्योरिटी का रीज़न है तो बाहर सिक्योरिटी वाले वैसे ही पंजाब पुलिस सारे के वहाँ पर हर वक्त हज़ारों के हिसाब से मरियम नवाज़ की पर पंजाब पुलिस का मकसद ये है कि किसी तरह इमरान खान की हिमायत में कोई आए, उनको मारें, उनको डंडे मारें, उन पर वाटर कैनन से पानी बरसाएं। इसी काम पे तुम लगे हुए हो। ये सिक्योरिटी काफ़ी हो गई है। अब जेल के अंदर इमरान खान के सेल के सामने
इतनी लाइट्स लगाना, ये आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि टॉर्च करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। ये जो मरियम रियाज भट्टो साहब हैं, जो बुशरा बीवी की बहन है, उनका ये भी कहना है कि मेरी बहन के जो सेल है उसमें चूहे जाते हैं, चूहे जा रहे हैं, और वहाँ पर बाकी भी कीड़े मकोड़े हैं, वहाँ सफाई वगैरह का बिल्कुल भी कोई बंदोबस्त नहीं है, ताफन और बदबू फैली हुई है, इस कदर इर्द गिर्द गंदगी फैलाई गई है। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए। बाद में मैं आऊँगा कि उनको किस जुर्म बेगुनाही की सज़ा दी जा रही है। तो ये हैं असल हालात। अब जो सवाल उठाया है मतीउल्लाह जान ने भी, और ये यकीनन आपके जहन में भी उठेगा, देखें मकाफात अमल आगे अगले विलाग के दूसरे हिस्से में मैं आपकी खिदमत में ज़रा नवाज शरीफ के हालात भी रखूँगा कि वहाँ उनके कैंप में क्या हो रहा है। मकाफात अमल दुनिया में होता है, और जो जैसा जैसा करता है वो वैसा वैसा पाता है, और ऐसा हो रहा है। उसकी मैं मिसाल आगे जाके दूंगा। अच्छा, एक गुजारिश एक बार फिर आपसे करूंगा, कुछ दोस्त मेरे व्लॉग देखते हैं 2-3 मिनट के बाद छोड़ देते हैं, 10-12-13 मिनट का मेरा व्लॉग होता है। तो मेरी गुजारिश होगी, आपको बात की समझ तब आएगी जब आप मुकम्मल व्लॉग देखेंगे। तो सब दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुकम्मल व्लॉग देखें। आगे बढ़ते हैं। तो ये है सिचुएशन इस वक्त जबर की, रियासती जबर की, इस मुल्क की अदालतों की। मतीउल्लाह जान ने कहा है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी इस सब के ज़िम्मेदार हैं, जो कि गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर अखलाकी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। चलें, इमरान खान मुजरम है, इमरान खान गुनाहगार है, मान लेते हैं। इस मुल्क में डाके पड़ते हैं, इस मुल्क में लोग कैद भी होते हैं, लोग चोरियाँ भी करते हैं, लोग मनी लॉन्ड्रिंग भी करते हैं, लोग इस मुल्क का पैसा चोरी करके दुबई में, इंग्लैंड में माल भी बनाते हैं, लेकिन वो गुनाह नहीं है। इमरान खान ही मान लेते हैं, मैं भी मानता हूँ, इस मुल्क का सबसे बड़ा गुनाहगार है। बहुत से आपने आपके इलाका में हुए होंगे, आपने देखा होगा, कत्ल के वाक़यात पेश आते हैं, लोग लोगों को कत्ल कर देते हैं। कत्ल करने के बाद वो बंदा अरेस्ट होता है, जेल में जाता है। तो वो जो कातिल होते हैं उनको भी उनके रिश्तेदार वीकली एक दफ़ा मिलने जाते हैं, मुलाकातें होती हैं। फिर केस करने के लिए, मुशावरत के लिए उनके वकला जाते हैं। वो छोटी कोर्ट से लेकर बड़ी कोर्ट तक, ज़ाहिर कत्ल का मुकदमा है 302 का है या 337 का इक़दाम, जो भी है वो कानूनी माहिरीन बेहतर जानते हैं। बहरहाल कत्ल करने के बाद भी उस कातिल का भी ये हक़ होता है कि उसके रिश्तेदार उससे मिले, और वो अपनी सफाई में कानूनी तौर पर अपने वकील की मदद से अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकता है। ऐसे है या नहीं है? दुनिया का कोई मुल्क नहीं है, लेकिन इमरान खान ऐसा कैदी है कि जो दरवाज़ा अदालत का खटखटा नहीं सकता। वो खटखटाना तो दूर की बात है, दरवाजे पर मुक्के मारे अदालत आगे से खामोश, अदालत जवाब नहीं देती। अदालत अगर आर्डर करती है कि इसकी बहनों को मिलने दो, इसके वकीलों को मिलने दो, तो अडयाला जेल में जो कर्नल सुप्रीडेंट बैठा है वो मुलाकातें नहीं करने दे रहा। तो इससे आगे मैं कुछ नहीं कहता। तू शाकर आप सियाना है, सड़ा चेहरा वेखा वाल ना पोस्ट। ऐसा जुल्म, ऐसी बर्बरियत। अब ये तो हो गया। अब ज़रा पर्दे के दूसरे तरफ आते हैं, ज़रा बात करते हैं नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ की गुज़श्ता रोज़ मैंने एक वीडियो भी देखी और कुछ ताज़ा तरीन तस्वीर भी आई हैं, आप भी देख लीजिएगा नवाज शरीफ की। तो मैं यही कहूँगा, ये उड़ी उड़ी सी रंगत, ये झुकी झुकी निगाहें, तेरी शाम कह रही है, तेरी सुबह का फसाना। इमरान खान शायद जेल में कैद होकर भी उस अज़ियत में ना हो जिस अज़ियत में नवाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज से, उसके फेस एक्सप्रेशन से आप देख लीजिए। वो जो नज़र आ रहा है शदीद कर्ब में है, शदीद परेशानी में है। नवाज शरीफ का गोश्त उसकी हड्डियों को छोड़ रहा है, और उसकी रंग में अजीब तरह की जर्दी है, आँखों में अजीब तरह की घबराहट है। तस्वीरों में आप वो चीज़ आप खुद देख लें, नवाज शरीफ की ताज़ा तरीन वीडियोस। हालांकि अच्छा भला था, ये आखिर हुआ क्या? जेल का कैदी ही इमरान खान की ये हालत आपने करनी थी। तो इमरान खान, आप यकीन करें, वो आएगा तो वो बंदा ईमान के साथ है, वो बंदा अल्लाह का खौफ रखने वाला है, वो बेगुनाह है। वो जब जेल से आएगा तो उसके चेहरे में वही नूर भी होगा, उसके चेहरे में उसी तरह हशाश बशाश सेहतमंद इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि इमरान खान आएगा।
لیکن یہ زہر دے رہے ہیں، یہ اللہ کا نہیں ہے کہ زہر دے کے عمران خان یا اس کی اہلیہ کو رستے سے ہی ہٹا دیا جائے۔ اچھا، نواز شریف کی میں بات کر رہا، ایک طرف نواز شریف دیکھیں اقتدار کے لیے نواز شریف نے بھی بہت سے کام ایسے کیے ہیں، غلام اسحاق خان سے شروع کریں یا بینظیر بھٹو کے خلاف، پھر محمد خان جنیجو کے خلاف جو کچھ اس نے کیا، اقتدار کے لیے اس نے ہمیشہ اپنا دین بیچا اور ہر حد سے وہ گزرا، اور اپنے موثروں کے ساتھ اس نے نمک حرامی کی ہمیشہ، مطلب ایون کہ جنرل ضیاء کے ساتھ بھی جو اس کو لانے والا ہے اس کے ساتھ بھی نمک حرامی کی۔ آج جنرل ضیاء کا بھی برا بھلا کہتا ہے، وہ جنرل ضیاء ورنہ کسی صورت میں پاکستان کی سیاست میں یہ خاندان انٹر بھی نہیں ہو سکتا تھا، وہ جنرل گیلانی جنرل ضیاء ہے۔ اور دوسرا نمک حرامی کی حد دیکھیں کہ یہ شاہ محمود قریشی کا والد تھا، سجاد حسین قریشی، جس نے میاں محمد شریف کا اور ان شریف خاندان کا جنرل ضیاء سے تعارف کروایا تھا، اور شاہ محمود قریشی کا جو والد تھا سجاد حسین قریشی، اس سے حوالے سے اس کا بیٹا شاہ محمود قریشی سے بھی آج عدالتوں میں وہ پرانی نیکیاں ساری یہ بھول گئے ہیں۔ اس کو انگریزی میں نمک حرامی کہتے ہیں، اردو میں کیا کہتے ہیں مجھے پتہ نہیں ہے، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، تو آپ مجھے بتا دیں کہ نمک حرام کو انگریزی میں نمک حرام کہتے ہیں تو اسی اردو میں کیا کہتے ہیں، کیونکہ میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں۔ آگے چلتے ہیں۔ اب ان نمک حرام 5 آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت، آصف نواز جنجوعہ، جنرل وحید کاکڑ، مشرف پرویز بعد میں آیا، اور اب یہ باجوہ اور اوپر منیر اعظم، یہ سب نواز شریف نے لگائے، اور کوئی آرمی چیف ایسا نہیں جس کے ساتھ اس کے کبھی اختلاف نہ پیدا ہوئے ہوں۔ عمران خان نے کوئی آرمی چیف نہیں لگایا، جنرل باجوہ نواز شریف کا لگایا ہوا تھا، عمران خان کا لگایا ہوا نہیں تھا۔ انہوں نے ان کے کہنے پر اسے ایکسٹینشن دی گئی، اور اس کے بعد وہ عمران خان نے کوئی آرمی چیف لگایا بھی نہیں اور کوئی آرمی چیف اتارا بھی نہیں۔ نواز شریف نے 5 اپنے 3 بار کی وزارت عظمیٰ میں، اور کسی حد تک وہ یہ بات ٹھیک ہے کہ آرمی چیفوں کے ساتھ، وہ ملک کا پرائم منسٹر تھا تو وہ چاہتا تھا کہ آرمی چیف سے میں اوپر کا آدمی ہوں، آرمی چیف میری مرضی سے نہ چلے، نہ کہ میرے اوپر حکم چلائے۔ اب لیکن یہاں کے تقاضے کچھ اور ہیں، یہ ملک پاکستان ہے، یہاں آرمی چیف زیادہ طاقتور ہوتا ہے، پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ، سپریم کورٹ، جہاں پر آرمی چیف سب سے طاقتور آدمی ہوتا ہے، پاکستان میں ایسے ہی ہوتا رہا ہے۔ اور جو کوئی بھی آرمی چیف کی طاقت کو وہ اچھا کرے، سیاہ کرے یا سفید کرے، یہ 25 کروڑ لوگ اس کے غلام ہوتے ہیں، اور آج نظر آ رہا ہے آپ کو کہ یہ 25 کروڑ لوگ پاکستان کا فیلڈ مارشل ہے، اس کے غلام ہیں۔ نواز شریف کو انہوں نے اس لیے نہیں آنے دیا کہ نواز شریف ایک حد تک جھکتا، بےغیرتی کی ایک حد تک، دیکھیں بےغیرت تو وہ سارے ہیں، دیکھیں شریف خاندان کے حوالے سے اس میں تو کوئی شک آپ کو نہیں ہونا چاہیے، یہ حرام خور ہیں یا زرداری ہے، حرام خور ہیں، بے ضمیر ہیں، ایمان فروش ہیں، منی لانڈرڈ ہیں، چور یہ ہیں، ڈاکو، کون سی برائی ہے جو ان میں ہے نہیں؟ ان دونوں خاندانوں میں بدرجہ عتم موجود ہے۔ اب عاصم منیر کو ایسا آدمی چاہیے کہ جو کہ ہر بات پہ کتے کی طرح دم ہلائے اور پاؤں کو بوٹ پالش نہ کرے، اپنی زبان سے چاٹے۔ اب نواز شریف اور اس کی بیٹی مریم جو ہیں وہ اس حد تک تو ہیں کہ جوتے ہم پالش کریں گے، لیکن وہ جوتے چاٹنے کے لیے تیار نہیں تھے، جبکہ عاصم منیر چاہتا ہے میرے جوتے چاٹے بھی جائیں، لہذا چاٹنے کے لیے اس نے پھر نواز شریف اور شہباز شریف اور زرداری کو رکھا۔ درمیان میں عمران خان صاحب کی جب حکومت گرائی گئی، بطور ٹول یوز کیا اور ٹیشو پیپر کی طرح وہ ڈسٹ بن میں آج پڑا ہے فضل الرحمان۔ تو مکافات عمل یہ ہوتا ہے۔ عمران خان کی حکومت گرانے میں سب سے بڑا رول جو اس وقت کردار ادا کیا تھا مولانا فضل الرحمان نے کیا تھا، راجہ ریاض نے کیا تھا، آپ دیکھ لیں نور عالم خان نے کیا تھا، ایم کیو ایم کے ان سب غداروں کو دیکھ لیں۔ آج وہ اس وقت تو وہ بہت بڑا لیڈر بن گیا تھا، آج وہ کہاں ہیں؟ یہ لوگ ہیں کہاں؟ اس کو مکافات عمل اس کو کہا جاتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان جس نے عمران خان کی لیگل حکومت آج پچھتا رہا ہے، اور اب اس کی صحت بھی، اس کے بھی چہرے کی، خیر اللہ معاف کرے، وہ مولانا ہے، ہم تو اسے مولانا نہیں مانتے، مولانا تو
مولانا کا ضمیر ہوتا ہے، مولانا کے دل میں وہ لوگ ہوتے ہیں، ان کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے. وہ تو عام آدمی میرے جیسے گناہ گاروں کے دلوں میں اپنی تبلیغ کے ذریعے سے اللہ کا خوف پیدا کرتے ہیں. ایسا مولانا جو اقتدار کے لیے اس کی دم ملتی ہو، اقتدار کے لیے جس کا ایمان بکتا ہو، جس کے فتوے بکتے ہوں، تو اس مولانا کا تو وہ مولانا کا بڑا مرکزی کردار تھا رجیم چینج کے حوالے سے. آپ پرانے یہ پاکستانی کو بھول جاتی ہے، ذرا پرانے کلپس اٹھائیں کہ یہ مولانا فضل الرحمان نے، بلاول بھٹو نے اور اس کا بیٹا اسد محمود، اللہ اکبر کبیرہ، آج کہاں ہے بیٹا تو وہ بھی ایسی بیہودہ بکواسات اس نے کی. اس نے کہا شہباز شریف کو لانے کی ہمیں اتنی خوشی نہیں ہے جتنا ڈائری لے کے عمران خان کو جانے کی تمہیں خوشی ہے. تمہیں عمران خان کے جانے کی کیوں خوشی تھی اسد محمود؟ اب آج مزے کرو، بھگتو. آج انہوں نے ٹشو کی طرح پھینک دیا ہے. اب کتے کی طرح انہیں منہ لگانے کے لیے کوئی تیار نہیں. اس وقت تو مولانا کی دربار پر اکٹھے ہوتے تھے سارے چپلوسیاں کرنے، ضرورت تھی. اب ضرورت نہیں تو مولانا کہاں بیٹھا ہے. شہباز شریف اور زرداری تو اپنے مزے لوٹ رہے ہیں، خوب لوٹ رہے ہیں. پاکستان تباہ ہو، پاکستان جائے بھاڑ میں، ان کی زندگیاں، مہنگائی جائے اور عروج پر، پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو یا نہ ہو، دہشت گرد دندناتے پھریں، لوگ مریں. ان کا مطلب ہے پیسہ کمانا، ملک کا چوری کرنا، پیسہ دبئی لندن کے بینک بھرنا. وہ پہلے بھی بھرے ہوئے ہیں، اب بھی جا رہے ہیں. باقی میں اور آپ، ہم جائیں بھاڑ میں، ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اس ملک میں. اب اندازہ کیجئے کہ یہ میں دوبارہ آتا ہوں نواز شریف کے حوالے سے. اس کی آپ دیکھ لیں کہ میں نے کہا نا، یہ اڑی اڑی سی رنگت، یہ جھکی جھکی نگاہیں جھکی ہوئی ہیں. نواز شریف کے گالوں کا گوشت لٹک رہا ہے اور آپ اس کا چہرہ دیکھیں، آنکھوں میں اس طرح وہ دیکھنے کے قابل میرے خیال میں نہیں ہے، چلنے گھومنے کے قابل نہیں ہے. ہاتھوں کو اس کے دیکھیں تو ہاتھوں کو اس کا جو چمڑی ہے اس طرح دیکھیں، چمڑی جو ہے وہ گوشت کو چھوڑ کر ہڈی سے الگ ہو رہی ہے. اس کے ہاتھوں کو دیکھیں تو اس کا عجیب ہی طرح کی اس کی شکل بن گئی ہے، نوسط ٹپک رہی ہے. جب آپ ظلم کرتے ہیں تو دنیا کی دولت آپ کو حاصل ہو جاتی ہے، لیکن آپ کا سکون اتنا برباد ہوتا ہے، ذہنی طور پر وہ ایک مریض بن گیا ہے. اب یہ بھی ہے کہ شہباز شریف کی پرفارمنس سے جس حد تک یہ جھکا ہے، نواز شریف پریشان ہے. اور نواز شریف یہ شہباز شریف سعودی عرب، قطر اور ترکی کے بعد اسلام آباد کیوں نہیں اترا؟ لاہور میں اترا ہے. لاہور میں اس لیے اترا ہے کہ شدید منت محتاجی کے لیے بھائی کے پاس گیا ہے. اندر کی خبر یہ ہے، سوتروں کے انوسار نواز شریف نے کہا ہے جی کہ میں تمہیں کبھی زندگی میں معاف نہیں کروں گا. ٹھیک ہے، تو اقتدار کے مزے، لیکن تو باغی ہے. اور نواز شریف شہباز شریف سے انتہائی وہ مایوس ہے. دوسری طرف اپنی بیٹی سے بھی میں نے یہ کچھ ہلکے یہ کہہ رہے ہیں، یہ سرگوشیاں ہو رہی ہیں کہ بیٹی بھی پہلے اپنے باپ کو کبھی کبھی تبرک کے لیے ساتھ لے لیتی تھی، تو اب اس سے بات کرنا پسند نہیں کرتی. نہ مریم اپنے شوہر سے بات کرنا پسند کرتی ہے اور نہ اپنے باپ سے. تو آپ دیکھ لیں کہ ان کی زندگیوں میں جس کا شوہر سے نہیں، باپ سے نہیں، تو اقتدار کے مزے تو تم لوٹ رہی ہو. ٹھیک ہے، مریم اپنی سرجریاں تم کروا رہی ہو، اور تم جاپان، فلپائن، منیلا اور کیا کہتے ہیں برازیل کے ساحلوں پر جا رہی ہو. تم وہاں ننگی ہو کے نہا رہی ہو، تم بغیرتی کے گل کھلا رہی ہو، سب کچھ کر رہی ہو، لیکن تمہارا باپ، تمہارا شوہر وہ تمہارے ساتھ نہیں ہے. تو اس عورت کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ اس کے بارے میں آپ جو کہنا چاہتے ہیں، میں کچھ نہیں کہتا، آپ فرما دیجئے. اپنا خاص خیال رکھیے گا، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ نئے ولاگ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں شام کو. ایک گزارش آپ سے پھر، یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، آپ کا چینل ہے، میں آپ کی آواز بنتا ہوں. تو کیونکہ نیا چینل ہے، میں نوجوان نیا یوٹیوبر ہوں، تو سب دوست اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور حق اور انصاف کے سفر میں طارق خان کے ہم سفر بنیں. مجھے دیجیے اس وقت اجازت، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. اللہ حافظ.